Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to yet another session of Let's Learn Arabic. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैर खूबी से होंगे हैं और बैक टू स्कूल सीज़न चल रहा है, सब बच्चों के स्कूल में मसरूफ़ होंगे, तो बस थोड़ा सा एक 15 मिनट्स निकालिए वापस बैक टू लर्निंग अरेबिक. ओके, लास्ट क्लास में हमने लेसन नंबर 3 को स्टार्ट किया था, जिसमें था दो टाइप ऑफ वर्ड्स, यानी इसम जो है, नाउन जो है. थोड़ा सा रिवीजन देखेंगे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. थोड़ा सा रिवीजन के तौर पे लास्ट लेसन में इस्मुन यानी नाउन 2 टाइप्स में डिवाइड हुआ था. एक था मारिफतुन. मारिफतुन का मतलब था डेफिनेट वर्ड. मारिफतुन का मतलब था डेफिनेट वर्ड. डेफिनेट वर्ड को पहचानने की निशानी थी अल, यानी किसी भी वर्ड के बिगिनिंग में अगर अल रहता है तो वो वर्ड मारिफतुन बन जाता है. ओके. और दूसरा टाइप क्या था? नकीरतुन. नकीरतुन का मतलब था इनडेफिनेट वर्ड. नकीरतुन का मतलब इनडेफिनेट वर्ड. किसी भी वर्ड के एंडिंग में अगर तनवीन आता है तो वो वर्ड बन जाता है इनडेफिनेट वर्ड. ओके, डेफिनेट वर्ड, इनडेफिनेट वर्ड. बिगनिंग में अल होना है, एंडिंग में तनवीन होना है. ये लास्ट लेसन में हम लोग इसी के बारे में सीखे थे. इंशाल्लाह थोड़ा सा एक्सरसाइजेस देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे किस तरीके से तनवीन आता है, किस तरीके से दम्मा बन जाता है यानी पेश बन जाता है, उसको थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे. ओके, यहाँ पे देखिए तमारीन. तमारीन इक़रा वक्तुब मआ दब्ती अवाखिर कलिमात. तमारीन का मतलब लास्ट क्लास में भी हमने बताया था. तमारीन यानी एक्सरसाइजेस. इक़रा वक्तुब रीड एंड राइट, मआ दब्ती अवाखिर कलिमाती यानी करेक्ट एंडिंग को लिखते हुए रीड भी करिए, राइट भी करिए. ओके, अब अगर आप गौर करेंगे यहाँ पे देखिए वर्ड मस जी एंडिंग लेटर पे कुछ नहीं है, यानी कोई भी हरका नहीं है. तो यही आपका एक्सरसाइज है कि आपको यहाँ पे लिखना है कि एंडिंग में क्या आता है, ताकि समझ में आए कि लेसन का प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हुआ है या नहीं है. तो लेट स्टार्ट. अब आप ही बताना है मस जी डू या दुन आएगा. मस जी दुन आएगा क्योंकि यहाँ पे बिगनिंग में अल नहीं है. अल नहीं रहने की वजह से दाल पे जो है दो पेश आएंगे और ये वर्ड जो है नकीरतुन बनेगा, इनडेफिनेट वर्ड रहेगा. ओके, मस जी दुन, मस जी दुन. यहाँ पे देखिए अल है इन द बिगनिंग. बिगनिंग में अल रहने से ये लास्ट लेटर पे जो है, लास्ट लेटर पे जो है पेश आएगा. ओके, थोड़ा सा लिखेंगे तो समझ में आएगा. लास्ट लेटर पे पेश आएगा. अल मस्जिदु, अल मस्जिदु. अलमाउ. ओके, अलमाउ, अलमाउ. अब यहाँ पे देखिए कुछ नहीं है, इन द बिगनिंग में कुछ नहीं है, अल नहीं लगे हुआ है, तो लास्ट लेटर पे दो पेश आएगा. ओके, दो पेश आएंगे. माउन, माउन. उसी तरीके से रेस्ट आपको सॉल्व करना है, आपको प्रैक्टिस करना है. अलबैतु, अलबैतु. बाबुन, बाबुन. कलमुन, कलमुन. अलकलमु, अलकलमु. अलकल्बु, अलकल्बु. कल्बुन, कल्बुन. कैसा शिफ्ट हो रहा है देखते जाइए. यहाँ पे अलकल्बु और यहाँ पे रहेगा कल्बुन, बिकॉज अल नहीं है. कल्बुन. कमीसुन, कमीसुन. वलदुन, वलदुन. अलहजरु, अलहजरु. अलवलदु, अलवलदु. हिमारुन, हिमारुन. الحمار، الحمار. الحصان الحصان. حصان، حصان. ओके, ये था एक्सरसाइज नंबर 1. इसमें आपको बेस्ट है कि जिस तरीके से इंस्ट्रक्शन दिया गया है इक़रा वक्त, उसी तरीके से रीड और राइट भी करिए. राइटिंग से आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी होगी. इंशाल्लाह जाएंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज को. ओके, नेक्स्ट एक्सरसाइज में क्या है? जस्ट रीड एंड राइट. प्लीज़ जैसा इंस्ट्रक्शन दिया गया है वैसे ही करिए. इक़रा वक्तुब, रीड एंड राइट. अब यहाँ पे कुछ भी हरका नहीं है, तो जब लिखेंगे तो आप हरका के साथ लिख कर प्रैक्टिस करिए. ओके, तो फर्स्ट है अल मकतबु मकसूरुन, अल मकतबु मकसूरुन. द डेस्क इज़ ब्रोकन, द डेस्क इज़ ब्रोकन. नंबर 2 अल मुदर्रिसु जदीदुन, अल मुदर्रिसु जदीदुन, जदीदुन. द टीचर इज़ न्यू. अगर आपको हरका के साथ बताएं अल मुदर्रिसु जदीदुन, अगर साथ में लिखेंगे तो बहुत वक्त जाएगा, इसलिए बस रीड कर रहे थे, लेकिन आपको इस तरीके से हरका डालना है. ओके, नाउ अल कमीसु वसिखुन, वसिखुन. द शर्ट इज़ डर्टी. अल कमीसु वसिखुन, द शर्ट इज़ डर्टी. ओके, अल लबनु, अल लबनु बारिदुन, बारिदुन. اللبن بارد, the milk is hot, sorry cold. باردٌ cold. اللبن بارد. حار hot. okay, اللبن بارد, the milk is cold. दूध ठंडा है. المسجد, المسجد مفتوح. المسجد مفتوح, the mosque is open. मस्जिद खुली हुई है. المسجد مفتوح, the mosque is open. الحجر कबीरुन, हजर पत्थर, कबीरुन बड़ा. द स्टोन इज़ बिग, पत्थर बड़ा है. ओके,
دین اللبنو, دیکھیے حرکہ پہ غور کرنا ہے, اللبنو باریدن, the milk is cold, the milk is cold, والماء حار, and the water is hot, اللبن باردن والماء حار, and the water is hot. الامام, یہاں پہ ٹیچر نہیں دیا ہے, دیکھیے الامام جالسن, the teacher, the imam is sitting, الامام جالسن, the imam is sitting, والمدرس واقف, and the teacher is standing. Okay, الامام جالس والمدرس واقف, the imam is sitting and the teacher is standing. القمر بعيد, the moon is بعيد, far, the moon is far, القمر بعيد, چاند بہت دور ہے. المندیل نظیف, المندیل نظیف, the handkerchief is clean, نظیف clean, وسیخ dirty. Okay, تو یہ تھے bit number 2. Now exercise number 3 کو جائیں گے. املا الفراغ فیما یلی, fill in the blanks with the suitable کلمات. تو یہاں پہ جو ہے صرف ادھر سائڈ کا ورڈ دیا ہے, سیکنڈ پارٹ اس کو آپ خود سے لکھنا ہے سمجھ کے. اوکے, کلمۃ المناسبہ من کلمۃ الساتیہ, ان 6 ورڈز میں سے fill in the blanks کرنا ہے جو سیوٹیبل ورڈز ہے اس سے. الحجر کا مطلب تھا پتھر. اوکے, الحجر ڈیش تھا, یہاں پہ ڈیش تھا, تو یہ 6 میں سے کون سا آئے گا؟ ثقیل. الحجر ثقیل کا مطلب کیا تھا؟ ہیوی, وزندار. اوکے, الحجر ثقیل. نمبر 2, الباب مفتوح, الباب ڈیش تھا تو یہاں پہ کیا ہو سکتا ہے؟ مفتوح, the door is open, الباب مفتوح, the door is open. القمر ڈیش جمیل, the moon is beautiful, القمر جمیل. الورق ڈیش خفیف کا مطلب ہے لائٹ ویٹ, الورق خفیف. المندیل وسخ, the handkerchief is وسخ کا مطلب تھا dirty, المندیل وسخ, the handkerchief is dirty. اللبن حار کا مطلب تھا hot, گرم, دودھ گرم ہے. اللبن حار, the milk is hot. اوکے, یہ تھا ایکسرسائز نمبر 3. لاسٹ ایکسرسائز کو جائیں گے. لاسٹ ایکسرسائز دیکھیے, ایکسرسائز نمبر 4, املا الفراغ فیما یلی بوضع الکلمۃ المناسبہ. یعنی لاسٹ ایکسرسائز میں ہم نے دیکھا تھا کہ اس پارٹ کو فل ان دا بلینکس تھا اور اس پارٹ کو فل کرنا تھا, لیکن اس ایکسرسائز میں کیا ہے, یہاں پہ آپ کو فل کرنا ہے سینٹینس کو پڑھ کے. اوکے, تو اسٹارٹ کریں گے, آپ خود سے کرنے کی کوشش کریے. ڈیش نظیفن, نظیفن کا مطلب تھا کلین, صاف. تو یہاں پہ کیا آ سکتا ہے؟ ساتھ میں لکھیے القمیص. اوکے, القمیص نظیف. اوکے, القمیص نظیف, the shirt is clean. ڈیش مکسور, کیا ہو سکتا ہے؟ مکسور کا مطلب ٹوٹا, القلم. اوکے, القلم مکسور. نیکسٹ ڈیش باردن کا مطلب کولڈ تھا, تو یہاں پہ کیا ہو سکتا ہے؟ الماء کا مطلب پانی, الماء باردن, the water is cold, الماء باردن. ڈیش قریب, کیا ہو سکتا ہے یہاں پہ؟ المسجد. اوکے, المسجد قریب, مسجد نزدیک ہے. اوکے, ڈیش بعید, القمر. بعید کا مطلب تھا فار, بہت دور. اوکے, القمر بعید, مون یعنی چاند بہت دور ہے. اوکے, ڈیش واقف کا مطلب تھا اسٹینڈنگ. تو یہاں پہ کیا ہو سکتا ہے؟ المدرس واقف. اوکے, اینڈنگ بھی لکھتے جا رہے ہیں ہم تاکہ آپ کنفیوز نہیں ہونا ہے. اوکے, واقف. ڈیش جالس, الطالب. اوکے, الطالب جالس, اسٹوڈنٹ بیٹھا ہوا ہے. اوکے, طالب جالس. اور غور کریے یہ پورے ورڈ جو ہے سنگولر ورڈز ہے. اوکے, پلیورل کچھ بھی نہیں انٹروڈیوس ہوا ہے. الطالب جالس.
ناؤ ڈیش کبیرن، بڑا، کبیرن کا مطلب ہے بڑا، تو یہاں پہ کیا ہو سکتا ہے، جو ورڈز آپ نے سیکھے وہی ورڈز یوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہم. الحجر کبیرن، الحجر حجر پتھر، الحجر کبیرن، قدیم یعنی پرانا، القلم، القلم قدیم، دا پین از اولڈ، القلم قدیم، دا پین از اولڈ، پین پرانا ہے. ڈیش جدید، کیا ہو سکتا ہے، البیت، البیت جدید، دا ہاؤس از نیو، البیت جدید، دا ہاؤس از نیو. تو یہ تھے، یہ تھا ایکسرسائز نمبر 4. ایکسرسائز نمبر 4 آپ خود سے سالو کرنے کی کوشش کریے. اوکے ناؤ الکلمۃ الجدید، نیو ورڈز، الکلمۃ الجدیدۃ نیو ورڈز، القمر مون، القمر مون، جدید نیو نیا، جدید نیا، قدیم پرانا اولڈ، وسیق، وسیق ڈرٹی گندا، وسیق ڈرٹی، نظیف کلین، حار ہاٹ، بارد کولڈ، صغیر اسمال، صغیر اسمال، کبیر بگ، کبیر بگ، مفتوح اوپن، اوپن کھلا ہوا، مفتوح اوپن، مکسور بروکن ٹوٹا ہوا، مکسور بروکن، ثقیل ہیوی وزندار، ثقیل ہیوی، خفیف لائٹ، خفیف لائٹ، جمیل لائٹ ویٹ، اوکے ہلکا پھلکا، جمیل بیوٹیفل، واقف اسٹینڈنگ، جالس سٹنگ، اوکے جالس سٹنگ. تو یہ تھے نیو ورڈس لیسن نمبر 3 کے. انشاءاللہ آئی ہوپ دا لیسن نمبر 3 از کلیئر. کچھ بھی ڈاؤٹس رہا تو فیل فری ٹو واٹس ایپ می انشاءاللہ. So with this we'll end the class. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. جزاک اللہ خیر. کوشش پریکٹس کرتے رہیے انشاءاللہ جیسے سا بک 1 کمپلیٹ ہوگا آپ انشاءاللہ ناؤن میں کمپلیٹلی پرفیکٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.